नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट ज़ुबिया मंजूर लेबर न्यूज़ से। नाजरीन, अभी हम पंडोरी शरीफ इस्लामाबाद में हज़रत साईं नागा बादशाह रहमतुल्लाह अलैह के दरबार आलिया पर मौजूद हैं। आज हम आपको उनकी दीनी तबलीग और करामात के बारे में बताएंगे। नाजरीन, अभी हम दरबार के मेन दरवाजे पर मौजूद हैं। नहीं उन पर अभी हम दरबार के अंदर मौजूद हैं। ये वो जगह है जहाँ पर दिए जलाए जाते हैं। ये शहजादा साईं मोहम्मद अशरफ साहब का मज़ार है, जो साईं नागा बादशाह के मुरीद थे। जो रब्बे दुआ मज़ार को बहुत ही खूबसूरत तरीके से सजाया गया है, जिस पर अल्लाह का और मोहम्मद का नाम लिखा गया है, नहायत ही खूबसूरती और नफासत के साथ। एक मैं नहीं उन पर दरबार का अंदर वाला हिस्सा है। कुर्बान ज़माना है। ना सिर्फ बाहर से बल्कि मज़ार के अंदर वाले हिस्से को भी बहुत ही खूबसूरत तरीके से सजाया गया है। ये वो जगह है जहाँ पर हज़रत साईं नागा बादशाह का उर्स शुरू होने से पहले 3 जुमेरात दिए जलाए जाते हैं और चौथी जुमेरात को उर्स होता है। ये वो जगह है जहाँ पर आग जलाई जाती है और इस आग से जो राख निकलती है वो लोग अपनी बीमारियों में इस्तेमाल करते हैं। किसी भी किस्म की कोई भी बीमारी हो तो लोग अगर वो इसको अपने जिस्म पे लगाएं। ये हजरत साईं नागा बादशाह रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है। हजरत नागा बादशाह 26 रमज़ान 1330 सन ईस्वी में रोज़ इतवार को अपने खालिक खुदा से जा मिले। हसनैन का नाना है, आओ दरे ज़हरा। इसके साइडों पे 2 खिड़कियां बनाई गई हैं और मेन दरवाज़ा एक ही है। उए दाम आओ दर ज़हरा पर फैलाए उए दाम है नस्ल करीमों की लजपाल गरां। के गुंबद को भी बहुत ही खूबसूरत तरीके से सजाया गया है। ये बहुत ही पुरसुकून जगह है जहाँ पर लोग रूहानी सुकून महसूस करते हैं और रूहानी सुकून के साथ साथ अल्लाह ताला से अपनी मन्नतें और मुरादें भी मांगते हैं। वो हज़रत साईं नागा बादशाह के ज़रिए अपनी दरख्वास्तें अल्लाह ताला तक पहुँचाते हैं। भी तो हैरत क्या 100 बार अगर तौबा टूटी वाला हिस्सा है जहाँ पर ख़वातीन बैठकर दुआ मांगती हैं, क्योंकि ख़वातीन को मज़ार के अंदर जाने की इजाज़त नहीं होती, इसीलिए वो मज़ार के बाहर ही बैठकर नमाज़ पढ़ती हैं और दुआएं मांगती हैं। ये हज़रत साईं नागा बादशाह की चिल्लागाह है जहाँ पर वो चिल्ला काटते थे। उस दौर में इस चिल्लागाह के इर्द गिर्द बहुत ही बड़ा जंगल था। चिल्लागाह को बहुत ही खूबसूरत तरीके से बाद में सजाया गया। महरों में करम इसको। ये चिल्लागाह का अंदर वाला हिस्सा है जहाँ पर हजरत साईं नागा बादशाह की चारपाई भी मौजूद है। वो यहाँ पर बैठकर चिल्ला काटते थे। महरों में करम इसको रखना न सरे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम रहमतुल्लाह। आपका नाम? नासिर मोहम्मद। आप किस अकीदत से आए हैं और कहाँ से आए हैं आप? हम तो पहले तो गुजर खान के थे, मतलब तहसील उधर की। आप बर्मा टाउन में रह रहे हैं, लेकिन हम तकरीबन 6-7 साल से यहाँ से आ रहे हैं। लेकिन ये बुज़ुर्ग हैं, इंशाल्लाह जो भी कीदा है इंशाल्लाह कबूल हो जाता है, इसमें शक नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह के फजल करम से। तो जब भी आप कितने अरसे से आ रहे हैं यहाँ पे? तकरीबन 7 साल से, 7-8 साल से आ रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह कोई भी बात है इंशाल्लाह पूरी हो जाती है। ये अल्लाह के वली हैं, बुज़ुर्ग हैं, हमने माना है इनको, तो इसलिए इंशाल्लाह कीदे से आ रहे हैं, मरीद हैं इनके। आप आते हैं या आपके अबाउ जदाद भी यहाँ पे आते थे? जी, हम वो भी आते हैं इंशाल्लाह, घर वाले भी आते हैं, सब मतलब कीदे मंद है ना, इंशाल्लाह आते हैं। मतलब बुज़ुर्ग हैं, काफ़ी अरसे से मतलब इनका मज़ार है, मानने वाले हैं। जब एक दफ़ा आ जाए इंसान तो चीज़ पूरी हो जाए तो फिर मानना तो पड़ता है, इंसान आता है। जिंदगी
حضرت ہادی بابا محمد سائیں، یہ بھی حضرت ناگا سائیں رحمت اللہ علیہ کے مرید تھے۔ ان کا بھی مزار ادھر ہے۔ یہ 9 نومبر 1932 کو بروز جمعرات اس جہان سے رخصت ہو گئے۔ میری ساری خوشی آپ ہیں، آپ ہیں میری ساری خوشی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ آپ کا نام؟ الطاف اختر، آپ کہاں سے ہیں؟ تحصیل کوٹے سے۔ تو آپ کوئی منت تھی آپ کی جو آپ یہاں پہ آئے مزار پہ؟ ویسے بچے نے کہا رہے ہیں تو ہماری دلی خواہش تھی، میں زیارت دیکھ رہے نہیں تو میں دیکھنا ایسا ہے۔ آپ ہمارے دیکھنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں ان کو یہ دینا چاہتا ہوں کہ آئیں، اللہ پاک اور پیروں بزرگوں نے زیارت کرنے کے لیے جو مراد اللہ پوری کرے گا تو یہ پوری کرتے ہیں، تو اللہ پنچن پاک کے نام ادھر ضرور آ کر اپنی دلی مرادیں پوری کرائیں گے۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ علی اختر قریشی۔ آپ کہاں سے ہیں؟ میں پنڈی تحصیل گجر خان سے۔ تو کیا آپ کوئی سروس بھی کرتے تھے؟ ہاں، میں محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ میں سب ڈویژنل آفیسر تھا، اور اس کے بعد پھر میں ٹی ایم میں سرائے عالمگیر میں تحصیل آفیسر انفراسٹرکچر اینڈ سروسز کے طور پر ریٹائر ہوا ہوں۔ تو آپ ہمیں حضرت ناگا بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کیا بتائیں گے؟ کچھ بتانا چاہیں گے ان کی زندگی کے بارے میں، ان کی کرامات کے بارے میں؟ آپ نے ایک ایسی ہستی کے بارے میں مجھ سے پوچھا ہے کہ ان کے سلسلے میں سب سے پہلے تو یہی کہوں گا کہ میاں محمد صاحب نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک شعر کہا تھا، جے لکھ واری عطر گلابوں تو یہ لکھ زبانہ، جے لکھ واری عطر گلابوں تو یہ نت زبانہ، نام مناد لائق نہیں ایک کلمے دا کانا۔ تو اس مناسبت سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جس ہستی کے بارے میں آپ نے مجھ سے پوچھا ہے وہ اتنی بڑی ہستی ہے کہ میری زبان اس قابل نہیں کہ میں ان کے حالات بیان کر سکوں، لیکن چونکہ آپ نے مجھ سے پوچھا ہے تو دوسری ضرورت بھی یہ ہے کہ لوگوں کو ان کے حالات معلوم ہونے چاہیے، تو اس سلسلے میں میں ضرور کروں گا۔ تو راولپنڈی کے ایک جنگل میں ایک فقیر بیٹھا عبادت کیا کرتا تھا، اور ایک چرواہا اپنی بھیڑ بکریوں کو چھوڑ کے اس فقیر کی خدمت کیا کرتا تھا۔ جب کافی عرصہ گزر گیا تو اس فقیر نے اسے کہا کہ میں اب ادھر سے جانے والا ہوں، تم نے میری بڑی خدمت کی ہے لیکن میرے پاس تمہارا حصہ نہیں ہے، اس خدمت کے صلے میں آپ کو صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کو کس جگہ سے، کس فقیر سے، کس ولی سے حصہ ملے گا۔ تو اس کے نشانی کے طور میں یہ بتائے جا رہا ہوں آپ کو کہ جس وقت آپ کو کوئی شخص یہ بتائے کہ سخی معظم دریا قلندر جلیاری والے دنیا سے پردہ کر گئے ہیں، این اسی وقت آپ کو ایک اور شخص آ کے بتائے گا کہ پھروالے کے کوٹا کے پھروالے کے جنگل سے ایک ناگے باوے کا ظہور ہوا ہے، آپ اس ناگے باوے کے پاس چلے جائیں، آپ کو اس ناگے سے حصہ ملے گا۔ تو جب ناگے باوے کے ظاہر ہونے کا وقت آیا تو ایسا ہوا کہ پھروالے کے جنگل میں ایک شخص بھیڑ بکریاں چرایا کرتا تھا، اس نے دیکھا کہ میری ایک بکری ہر روز غائب ہو جاتی ہے اور شام کو وہ جو ہے نا پیٹ بھر کے واپس آ جاتی ہے۔ اس نے کہا کل میں اس بکری کا پیچھا کروں گا۔ دوسرے دن جب اس نے اس بکری کا پیچھا کیا تو بکری جاتے جاتے ایک گہرے جنگل میں چلی گئی، اور اس جنگل میں وہ بھی پیچھے چلا گیا اور بکری ایک غار میں داخل ہوگی۔ تو اس نے دیکھا کہ ناگا بابا جو ہے نا وہ بکری کا دودھ پی رہے ہیں، جناب کے بال بڑے ہوئے تھے، داڑھی بڑھی ہوئی تھی، تو وہ خوفزدہ ہو گیا، لیکن ناگے بابا نے اپنی زبان میں اسے کہا کہ ڈرو مت، مجھے یہاں سے اٹھا کے لے چلو باہر۔ تو اس طرح ناگے باوے کا ظہور ہوا، اور وہاں سے ہوتے ہوئے کرپا چرا سے ہوتے ہوئے سائیں محمد صاحب جو پہلے کے دنیشین ہیں وہ انہیں پنڈوڑی شریف میں یہاں واپس لائے۔ سر، ظہور پذیری کے بعد کا کوئی اہم واقعہ یا کوئی کرامات بتائیں آپ۔ ناگے بادشاہ یہاں پنڈوڑی شریف میں آنے کے بعد وہ جہاں بیٹھتے تھے وہاں لنگر شروع ہو جاتا تھا،
दिन को लकड़ियों का मंच बना के दिन को गर्मियों में वहाँ और सर्दियों में जो है ना वो पानी में जाके चिल्ला काटते थे। वो आम ज़बान नहीं बोला करते थे, चलने को उड़ी या ठिल्लो कहते थे, या बैठने को मुर्गे को मुंडड़ू कहते थे। तो एक दफ़ा ऐसा हुआ है कि एक कसाई उनके पास नागा बाबा सरकार के पास आया, उसकी औलाद नहीं थी, वो चाहता था मेरे लिए नागा बाबा सरकार दुआ करें कि मेरे बेटा हो। तो नागे ने आगे से फरमाया मुंडड़ू। तो मलंगों ने बताया कि इस तरह करके ये आपसे फरमा रहे हैं कि यहाँ मुर्गा लेके आ। वो गांव में चला गया और गांव से उसने मुर्गा ला के यहाँ जब छोड़ दिया तो उसे इशारा किया कि जाओ। कुछ अरसे बाद उसका बेटा पैदा हुआ, तो उसका नाम साईं सिद्दीक था। और साईं सिद्दीक का दायां पाँव जो है वो बिल्कुल मुर्गे के पंजे की तरह था और वो ख़ास किस्म का बूट पहना करता था। और जो भी शख्स उसे कहे कि ये ज़रा मुझे पाँव तो दिखाओ अपना, तो वो फ़ौरन अपना बूट उतार कर बताया करता था। और लोग पूछा करते थे कि ये क्या है, तो वो कहता था कि ये मुंडड़ू है। तो इसी तरह हज़रत सैयद चंद पीर बादशाह सरकार जो है वो 5 साल की उम्र में हज़रत सैयद नागा बादशाह सरकार के चढ़ावे के तौर पर इनके पेश कर दिए गए। उसके बाद हज़रत पीर चंद बादशाह सरकार ने सारी ज़िंदगी जो है हज़रत नागा बाबा सरकार के पास गुजारी। तो जहाँ नागा जाके ठहर जाते थे ये भी उधर ही पहुँच जाते थे, उधर ही होते थे। सर, आप हमें हज़रत नागा बादशाह के किसी करीबी मुरीद का कोई अहम वाक़या बताएंगे? हज़रत सैयद नागा बाबा सरकार के सबसे करीबी और सबसे जो है ना अजीज़ और सबसे बड़े मरीद जो है ना वो हज़रत सैयद चंद पीर बादशाह हैं। और हज़रत सैयद चंद पीर बादशाह जो है वो 5 साल की उम्र में चढ़ावे के तौर पर जनाब के पेश कर दिए गए। उसके बाद हज़रत चंद पीर बादशाह सरकार ने सारी ज़िंदगी जो है वो हज़रत नागे बाबा सरकार के साथ गुजारी और जहाँ वो जाते थे वो साथ साथ जाते थे। बचपन की उम्र में एक दफ़ा वो एक गांव में चले गए। नागा बाबा सरकार तो अपने विरद वजीफ़े में मशगूल हो गए। तो हज़रत सैयद चंद बादशाह सरकार बचपन उम्र में वो खेलने लगे। तो उस गांव के एक सिख लड़के के साथ खेलते खेलते उसके साथ लड़ाई हो गई और हज़रत सैयद चंद पीर बादशाह सरकार ने उस सिख लड़के को मारा। जब उसे मारा तो वो रोते रोते अपने बाप के पास चला गया। उसका बाप उस वक़्त हल चला रहा था, उसके कंधे पर वो चाबक था। वो चाबक लेके आ गया और उसने हज़रत चंद पीर बादशाह सरकार को बचपन उम्र में अपने चाबकों से उनकी कमर पे चाबक से 2-3 चाबक मारे। तो हज़रत पीर चंद बादशाह सरकार जो है वहाँ से मग़मूम हालत में हज़रत नागे बाबा सरकार के पास पहुँचे और जो ही यहाँ पहुँचे जहाँ नागे ने कहा कि चलने का इशारा किया और चल पड़े। तो हज़रत पीर चंद बादशाह सरकार ने सोचा कि माँ बाप ने तो नागे बाबा के हवाले कर दिया है, इस सिख ने मुझे मारा है, तो नागे बाबा सरकार ने तो मेरा एहसास ही नहीं किया, अब मैं किसी को कहूँ। इतनी देर में नागे बाबा सरकार ने अपने जिस्म से वो जो है ना चादर उतारी। तो सैयद चंद पीर बादशाह सरकार ने देखा कि नागे बाबा सरकार की पीठ पर उसी तरह चाबकों के निशान थे कि जैसे उनको लगे थे। तो उनका वो जो है ना वो गम दूर हो गया कि नहीं, मेरा किसी ने एहसास किया है। सर, आप हज़रत नागा बादशाह रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कुछ मज़ीद बताना चाहेंगे? नागा बाबा सरकार एक ऐसी हस्ती थी कि एक दफ़ा एक शख्स जो है वो घर में बैठे अपना विरद वजीफ़ा किया करता था, अपनी इबादत में मसरूफ़ था कि उसे किसी ने ये कहा कि अगर कोई वली अल्लाह कोई विरद वजीफ़ा दे दे तो वो इबादत जो है कई गुना बढ़ जाती है। उसने जब लोगों से आगे पीछे पता किया तो पता लगा कि इस वक्त सबसे बड़े वली जो हैं वो हज़रत पीर नागा बादशाह हैं। तो जब इनके पास आया उसने देखा कि सरकार नांग दड़ांग बैठे हैं, मच के सामने बैठे हैं। तो उसने ये ख्याल किया अपने दिल में कि ये शख्स तो इसे तो अपना होश नहीं है, ये मुझे विरद वजीफ़ा क्या देगा। इतना वो कह के वो वापस जाने लगा। तो हज़रत सैयद नागा बादशाह सरकार ने उसे माँ की गाली दे के ना कहा कि ये जो तुम मांगते हो ना कोई ये ऐसा मांगता है, ना ही इसे अगर कोई मांगता है तो फिर उसे संभालता नहीं है। वो आदमी वापस चल पड़ा
اور بار بار دل میں کہنے لگا میں نے کیا غلطی کر دی، میں نے کیوں ان کے پاس آیا، میں کیوں اپنی مری ہوئی ماں کو میں نے گالی دلوائی ہے۔ اگر اچھا بھلا بیٹھا تھا گھر میں ورد وظیفہ کر رہا تھا، تو یہاں آ کے وہ بار بار ماں کو گالی کا ذکر کرتا جا رہا تھا، یعنی یہی اس کا ورد وظیفہ ہو گیا تھا۔ اتنی دیر میں اس کا باطن روشن ہو گیا اور اسے ہزاروں میل تک اس کی نظر جو ہے وہ جانے لگی اور ہر چیز نظر آنے لگی۔ اب اس نے دیکھا کہ یہ میرے اندر جو ہے یہ نور کی شعاع جو اب داخل ہوئی ہے، یہ کہاں سے آئی ہے۔ اس نے وہ سرا پکڑ کے جب واپس آیا تو اس نے دیکھا کہ یہ منبع جو ہے وہ حضرت پیر ناگا بادشاہ سرکار کے پاس تھا، تو وہ اس وقت ان کے قدموں میں گر گیا۔ تو حضرت پیر ناگا بادشاہ سرکار ایک ایسی ہستی تھی کہ وہ اگر کسی کو گالی بھی دے دے تو وہ ورد بن جاتا تھا۔ اس مقام پر عارف کھڑی میاں محمد صاحب نے فرمایا، ولی اللہ دے پانڈا تک کے پاندے فیض حضوروں، جیڑا پاک غروروں خالی سو پر کر دے نوروں، مرد ملے تے درد نہ چھوڑے اوگن دے گن کردہ، کامل مرد محمد بخشا لال بنان پتھردہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ اسلام گل، آپ کہاں سے ہیں؟ پشاور سے۔ آپ یہاں پر کس عقیدت سے آتے ہیں؟ یہ بس پیر خانہ ہے، بچپن سے یہاں پہ آتے ہیں، ڈالی لے کے بھی آتے ہیں اور ایسے بھی آتے ہیں، جو کو مراد اللہ سے مانگتے ہیں وہ اللہ پوری کر دیتے ہیں۔ تو آپ کب سے یہاں پہ آ رہے ہیں؟ کم سے کم ہمارے 50 سال ہو گئے کہ آپ ہمارے دیکھنے والے جو لوگ ہیں ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ یہی کہنا چاہیں گے کہ یہ مزار ہے، یہ اللہ پاک نے ان کو وہ دیا ہے، مرتبہ دیا ہے، اور یہ سخیوں کا در ہے۔ اللہ کی مہربانی ہوتی ہے یہاں پہ کو آتے تو، اور ہم بچپن سے آتے ہیں، جو کو مراد مانگتے ہیں اللہ پوری کرتا ہے ان کے صدقے۔ جی تو ناظرین، آج ہم نے آپ کو حضرت ناگا بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی اور کرامات کے بارے میں بتایا، اور یہاں پر موجود کچھ حاضرین کے ویوز بھی لیے، اور ان کے بہت ہی قریبی مرید سے ان کی دینی تبلیغ اور کرامات کے بارے میں مزید معلومات لی۔ اسی کے ساتھ لیبر نیوز ٹیم کو اجازت دیجیے، دوبارہ ملاقات ہوگی کسی نئی جگہ نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ میری ساری خوشی آپ ہیں، آپ ہیں میری ساری خوشی آپ ہیں، آپ ہیں۔